औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ज़ाकिरा अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयदा हिरा शराज़ी विलादत हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के मौक़े पर एक मरतबा फिर आपके साथ मौजूद हूँ और ख़िराज अक़ीदत पेश करें उस अज़ीम हस्ती की बारगाह में और तमाम मोमिनीन व मोमिनात की खिदमत में भी हदिया मुबारकबाद पेश करती हूँ। बिलख़ुसूस हज़रत क़ाइम आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम मेरे मौला, मेरे मुंतख़ब करदा मौला, मेरे चुने हुए मौला, वली इब्ने वली मौला, अल्लाह के मासूम नुमाइंदे हुज्जत खुदा वलीउल असर साहिब ज़मान आखिरुज़्ज़मान मेरे मौला की बारगाह में हदिया मुबारकबाद पेश करती हूँ उनके जद हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की विलादत के मौके पर, जो कि मुहसिन रिसालत है, मुहसिन इमामत है, मुहसिन इंसानियत है। क्या शान है हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की। जब हम हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हैं कि परवरदिगार आलम ने कायनात की सबसे बड़ी अमानत, वो हस्ती जो अम्बिया का सरदार है, जो सारे अम्बिया का सरदार है, हज़रत आदम से लेकर हज़रत ईसा तक के जितने अम्बिया हैं उन तमाम के सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। महबूब किब्रिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी अमानत कि वो जब कायनात में आए, जब 1024,000 अम्बियाओं ने अपनी रिसालतों के, अपनी नबूवतों के गुलदस्ते राहे नबूवत में रखे, तब जाकर कायनात में वो हस्तियाँ आई हैं। इतनी बड़ी अमानत को अल्लाह ताला ने हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की गोद के सुपुर्द किया कि सिर्फ़ 2 बरस की आपकी उम्र है और जब आपकी वालदा इस कायनात से जो है वो तशरीफ़ ले जाती हैं और हज़रत अब्दुल मुत्तलिब भी तशरीफ़ ले जाते हैं, तो जब हज़रत अबू तालिब ने छोटा सा बच्चा लाकर 2 बरस का लाकर बीबी फ़ातिमा बिन्त असद के आगोश में रखा और कहा कि परवरदिगार आलम ने अब ये हमारी जो है वो ज़िम्मेदारी लगाई है कि हम इस सबसे बड़ी अमानत जो कायनात में खुदा की है इसकी हिफाजत करें। और इन दोनों हस्तियों ने ज़िंदगी की आखिरी सांस तक अल्लाह से किए हुए उस वादे को निभाया कि जब परवरदिगार आलम ने कलाम बलागत में हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने महबूब से कभी बात फरमाई तो यूँ फरमाया कि ऐ मेरे हबीब, हमने जब तुझे यतीम पाया तो हमने तुझे जो है वो सरपरस्ती जो है वो अता फरमाई। हबीब, जब हमने तुझे तंगदस्त पाया तो हमने ववजदक आइलन फ़अग़ना, जब हमने तुझे तंगदस्त पाया तो हमने तुझे गनी कर दिया। ववजदक आइलन फ़अग़ना, कितनी बड़ी हस्ती है हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम के परवरदिगार आलम ने आपके सुपुर्द हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किया। आप एक एक लम्हे कायनात की जो सारी नबूवत है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसकी हिफाजत करते रहे और लोगों को बताते रहे, ऐ लोगों, इसको मोहम्मद बिन अब्दुल्ला ना जानना, ये अब्दुल्ला का यतीम नहीं है, खुदा का रसूल है, ये ज़िंदगी के हर लम्हे में अल्लाह का रसूल है। ये उठे तब भी रसूल, बैठे तब भी रसूल, चले तब भी रसूल, जागे तब भी रसूल, सोए तब भी रसूल, लड़कपन गुजारे तब भी रसूल, जवानी गुजारे तब भी रसूल। जब अरब के बच्चे 40 साल तक जब आपने ऐलान नबूवत किया, लोगों को के सामने अपनी नबूवत का इजहार किया परवरदिगार आलम के हुक्म से, तो लोग नाऊज़ु बिल्लाह, अबू सुफियान ने एक जो है वो लश्कर तरतीब दिया, एक छोटा सा कारवां जो कि नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक रसूल खुदा को मजनून कहकर जो है वो पत्थर मारा करते थे, आपको परेशान करते थे, तंग करते थे। तो हज़रत अबू तालिब ने हैदर एक कर्रार मेरे मौला मुश्किल कुशा सिर्फ 10 बरस की उम्र के बच्चे को आपके साथ कहा कि आप जाइए और अपने भाई की हिफाजत कीजिए। मौलाए कायनात जब गए तो अरब के वो लड़के जब उनको रसूल खुदा की जानिब जब एक नारा लगाया कि ये मजनून है, तो मौलाए कायनात ने इस तरह से आपका दिफा किया कि वो सारे लोग बारगाह हज़रत अबू तालिब में और कहा कि एक ऐसा बच्चा है कि इसकी आँखें इतनी बड़ी बड़ी हैं और जब ये शेरों की तरह दांतों को भींच कर हमला करता है, इसकी आंखें सुर्ख हो जाती हैं, लगता नहीं है कि बच्चा है, लगता है कि जैसे शेर है। तो सब लोगों को मारिफत नहीं थी कि वो हैदर एक कर्रार है। तो मेरे मौला रसूल खुदा के साथ साथ चला करते थे और उनका दिफा किया करते थे। हर मकाम पर हज़रत अबू तालिब, शेब अबू तालिब के ज़माने में अपने बच्चों के बिस्तर पर जो है वो रसूल खुदा को सुला दिया करते थे और रसूल अल्लाह के बिस्तर पर जब कुफ़ार जो है वो मुहासरा किया
کیا کرتے تھے اور آپ کو نعوذ باللہ من ذالک قتل کرنے کے ارادے سے آیا کرتے تھے، ان خطرناک حالات میں اپنی اولاد کو، اپنے جگر گوشوں کو، حیدر کرار کو، اپنے بیٹے کو جو ہے وہ رسول خدا کے بستر پر سلا دیا کرتے تھے۔ رسول خدا کے اس وقت ابتدائی زمانے میں جب دنیا کو معرفت نہیں تھی کہ اللہ کا رسول ہے، لوگ آئے رسول خدا کے چچا حضرت ابو طالب کے پاس اور آ کر کہا ابو طالب آپ اللہ سے دعا فرمائیے، مکے میں قحط ہے۔ تو جب دنیا کو نہیں پتہ تھا کہ یہ اللہ کے ہونے والے رسول ہیں، تب رسول خدا کے چچا حضرت ابو طالب جانتے ہیں، معرفت رکھتے ہیں کہ آپ کون ہستی ہیں۔ آپ نے بلند کیا 7-8 برس کے بچے کو آسمان کی جانب اور اللہ سے کہتے ہیں اللہ تجھے اس چہرے کا واسطہ جو 14ویں کے چاند کی طرح چمکتا ہے تو بارش نازل فرما، تو پانی کو برسا۔ تو جل تھل ہو گیا سارا عرب اور پانی خدا کی جانب سے جو ہے وہ نازل ہو گیا۔ دعوت ذوالعشیرہ کے موقع پر بھی جب ابو جہل نے سارے لوگوں کو کہا کہ ہم ان کی بات نہیں سنیں گے اور چلے جائیں گے، 3 دن کے بعد جب وہ ایک بوڑھا مجاہد اٹھا جس کے سر پر سیاہ امامہ تھا، جس کے کمر کے اندر شمشیر لگی ہوئی تھی، وہ کمرے کے کونے سے اٹھا اور جو ہے ابو جہل کے گریبان میں پوری طاقت سے ہاتھ ڈالا اور میرے مولا رسول کی طرف جانب اشارہ کر کے کہا قم یا سیدی یا مولائی، اے میرے سید، اے میرے مولا، آپ کہیے جو آپ کہنا چاہتے ہیں، آپ بولیے جو آپ بولنا چاہتے ہیں۔ یہ ہے احترام رسالہ جو حضرت ابو طالب نے سکھایا، اور ہر مقام پر تبھی تو حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سال کو جب حضرت بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا اور حضرت ابو طالب یہ دونوں ہستیاں رسول خدا کو چھوڑ کر چلے گئے، تو اس سال کو آپ نے غم کا سال یعنی کہ عام الحزن قرار دیا، غم کا سال قرار دیا، اپنے لیے رنجیدگی کا عالم پریشانی کا سال قرار دیا۔ حضرت ابو طالب اور بی بی فاطمہ بنت اسد یہ دونوں ہستیاں وہی ہیں جنہوں نے حضرت رسول خدا کو اپنی آغوش میں اس طرح سے پالا کہ جس طرح سے کائنات کی سب سے قیمتی ترین شے، قیمتی ترین امانت کو پالا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے جب بی بی فاطمہ بنت اسد بھی رخصت ہوئی تو حضرت ابو طالب کی زوجہ اور حیدر کرار کی ماں کی قبر کے اندر رسول خدا اترے اور دونوں دیواروں پہ ہاتھ رکھ کے کہا اے قبر ہوشیار، میری ماں آ رہی ہے۔ تو یہ دونوں ہستیاں ہم خراج پیش کرتے ہیں آخر میں حضرت ابو طالب علیہ السلام کو، کہ جن کے لیے کہا گیا شادابی گلزار پیمبر ابو طالب، احسان و سخاوت کا سمندر ابو طالب، رتبے میں ہے کعبے کے برابر ابو طالب، تقدیس میں کعبے سے بھی بڑھ کر ابو طالب، اور جھکتی ہے جبھی جس پہ تیرے فکر و نظر کی ہے جائے ولادت ابو طالب کے پسر کی، اور کر یاد وہ شیب ابو طالب کا زمانہ، ہر رات پیمبر کو مصائب سے بچانا، اور اس طور کا دنیا میں کوئی باپ دکھا دے جو موت کے بستر پہ بھی بیٹوں کو سلا دے۔